नॉर्थ मलबार टाउन, जी हाँ, जो कि पहली तारीख को तनख्वाहों की अदायगी को यकीनी बनाता है और अपने रिटायर मुलाजमीन के वाजिबात अदा करता है। आज भी उन्होंने बैनर लगा दिया, लेकिन बैनर लगाने के साथ साथ आज अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम ज़फ़र यहाँ मौजूद थे। चेयरमैन आतिफ अली ख़ान, वाइस चेयरमैन ज़ियाउद्दीन जामी, म्युनिसिपल कमिश्नर ज़ैनुल आबिदीन मलिक और उसके साथ साथ अकाउंट ऑफिसर इमरान और बजट ऑफिसर एयाज और दीगर अफसरान भी यहाँ मौजूद थे। लेकिन इस यहाँ मौजूदगी की वजह ये थी कि महकमा फाइनेंस गुज़िश्ता 5-6 दिन से एक भरपूर सॉलिड किस्म का काम कर रहा था। और खुशखबरी ये है कि हम तो आपको रिटायर मुलाजमीन की तस्वीरें दिखा रहे हैं कि इनको जो है आज चेक दिए गए हैं लीव इनकेशमेंट फाइनेंशियल असिस्टेंट के। सबसे बड़ा चेक 2 मुलाजमीन को मिला है, एक को 20 लाख रुपए मुबलिग सिक्का राइजुल वक्त पाकिस्तानी नॉर्थ मलबार टाउन और दूसरा 10 लाख रुपए। जी हाँ, बड़ी रकम अदा कर दी गई है और इस तरह तकरीबन 80 लाख रुपए की अदायगी आज की गई है। यानी 75 एक थे, फिर एक और खातून आई थी, अभी हम आखिर में बताएंगे, लेकिन 80 लाख के करीब इन्होंने अदायगी की। लेकिन उसके साथ साथ इन्होंने ये तो अदायगी की, लेकिन पुराने बकायजात, जी हाँ, पुराने बकायजात अदा कर दिए हैं। 2018 के जो 14 बनते थे, वो जो 18-19 में जो तफसीलात आई थी, तो 18-19 के 14, अभी 19, 20, 21, 22, 23 बाकी है। लेकिन उन्होंने 10 महकमों के अदायगी कर दी है, 10 महकमों की, और मुलाजमीन की जेब में माल भी आ गया है माशाल्लाह। और बताते भी नहीं हो, बहुत सियाणे हो भाई, कोई बात नहीं, आवाज़ हम लगाएं, खाओ तुम, शाबाश है। तो उन्होंने 10 महकमों के मुलाजमीन को अदायगी कर दी है, पुराने एरिया 14। जी हाँ, एक ग्रेड के जो छोटे मुलाजमीन हैं उनके अकाउंट में 44 से 45 हज़ार रुपये आए हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। ईदी हो गई भाई, कोई बात नहीं। लेकिन आज रिटायर मुलाजमीन को चेक दिए हैं और बकाये पुराने जो बकायाजात हैं वो भी अदा करने जा रहे हैं। यानी नवंबर में 1-2 महकमे और हैं और दिसंबर के अंदर महकमा तालीमात की हमारी काबिल एहतराम असातिज़ा जो लड़कियां हैं उनको भी अदा कर दिया जाएगा दिसंबर में। और सर्दी में बादाम पिस्ता अखरोट खाना, आराम से बैठ जाओ, दिसंबर में सर्द मौसम होगा, बादाम अखरोट पिस्ता खा लेना, ईद है, कोई बात नहीं। लेकिन आज उन्होंने रिटायर मुलाजमीन को अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम ज़फ़र ने अपने हाथों से चेक दिए और वो यकीनी तौर पर आज तकरीबन 14 मुलाजमीन जो थे उनको ये चेक दिए गए और उनको आज 13 आ गए थे और उनको 13 को जो चेक दिए गए और वो खुश भी थे। लेकिन उसमें से एक खातून ने ज़बरदस्त आवाज़ निकाली कि अल्लाह के वास्ते पेंशन का कर दें, आप हमारी पेंशन का कर दें। यकीनी तौर पर ये हर रिटायर्ड मुलाजमीन की आवाज़ है, पेंशन पेंशन पेंशन। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम ज़फ़र ने यकीन दिलाया कि हम इसके लिए बहुत कोशिश करेंगे, आप बेफिक्र रहें। लेकिन जो टाउन हमारे 9 टाउन है वो कम अज़ कम इस तरह के काम कर रहे हैं और फौरी तौर पर वाजिबात देते हैं। दिलचस्प बात यह है कि अकाउंट ऑफिसर इमरान और बजट ऑफिसर अयाज की कोशिशों से और चेयरमैन आतिफ अली ख़ान की काविशों से एक शख्स जो है वो 8 अक्टूबर को रिटायर हुआ था। जी हाँ, 8 अक्टूबर को, और आज उसको 8-10 दिन में चेक मिल गया। ये होता है कि आप घर जाओ तो चेक लेके जाओ। अभी ये पॉलिसी बना रहे हैं कि जिस दिन रिटायर हो उस दिन चेक मिले। शाबाश है अकाउंट ऑफिसर इमरान और बजट ऑफिसर अयाज और आतिफ अली खान चेयरमैन नॉर्थ मलबार टाउन, जो यकीनी तौर पर काम कर रहे हैं। और इसमें म्युनिसिपल कमिश्नर ज़ैनुल आबिदीन जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं उनका भी बड़ा रोल है। भाई चिड़िया तो वही बिठाएंगे ना यार, कोई बात नहीं। लेकिन इन चेकों की अदायगी के बाद यकीनी तौर पर जहाँ सबको बारी बारी बुला के इज्जत और एहतराम के साथ चेक दिया जा रहा था, वहीं पर अब हम आपको बताते हैं 3 मुलाजमीन के वालिदैन फौत हो गए थे, इंतकाल कर गए थे, फौतगी कोटे पे वो कोशिश कर रहे थे। आज उनको भी, उनमें एक काबिल एहतराम बच्ची भी आई थी और 2 थे, उनको आज लेटर दे दिए गए, अपॉइंटमेंट लेटर, भर्ती का लेटर, फौतगी कोटे पर भर्ती का लेटर। ये भी बड़ी खबर है कि 3 रोज़गार के दरवाजे भी खुल गए माशाल्लाह। नॉर्थ मलबार टाउन यकीनी तौर पर अपने मुलाजमीन के जायज़ हुकूक़ और मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता चला आ रहा है और यही वजह है कि आज उनको 3 अपॉइंटमेंट लेटर भी जारी कर दिए। ये भी ज़बरदस्त खबर है। यानी कि लीव इनकेशमेंट फाइनेंशियल असिस्टेंट और उसके साथ साथ मुलाजमीन जो हाजिर सर्विस हैं उनके पुराने और रिटायर हो रहे हैं उनके पुराने बकायाजात 2018 के 14 बकायाजात की अदायगी और उसके बाद 3 अपॉइंटमेंट लेटर। तमाम इस हवाले से हमने अमीर जमात इस्लामी कराची मुनिम ज़फ़र से बात की। क्या की, ज़रा सुनिए। आज नॉर्थ मलबार टाउन ने एक बड़ा काम कर दिया है। नॉर्थ मलबार टाउन में ये बड़ा मालदार टाउन है, बड़ा माल है इनके पास, लेकिन सही दुरुस्त तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, ये बड़ी बात है। लेकिन आज आपने अपॉइंटमेंट लेटर भी दे दिए हैं यार, भर्तियों पर पाबंदी, आप क्या कर रहे हो आप ये? देखिए, ये तो डिजीज़ कोटा है जिस पर हक उन एम्प्लॉयज़ के बच्चों का है कि जो दौरान मुलाजमत जो है वो जिनकी डेथ हो गई, और ये खुशी की बात है उनके लिए कि कम से कम उनके घर वाले बाइज़्ज़त तरीके से रोज़गार कमा सकेंगे
اور ان کے روزگار کا سلسلہ آگے بڑھ سکے گا. باقی جہاں تک اس کا تعلق ہے، الحمدللہ ہمارے پاس 9 ٹاؤن ہیں، اور 9 ٹاؤنس کے اندر امانت کے ساتھ، دیانت کے ساتھ ہمارے ٹاؤن چیئرمین اپنی پوری ٹیم کے ساتھ، ایڈمنسٹریشن کے ساتھ اپنے فرائض انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں. جو نظام ہے آپ کے سامنے بھی، آپ کو بھی پتہ ہے کس طرح کا نظام ہے اس وقت. ٹاؤنس کے پاس کتنے اختیارات ہیں، یو سیز کے پاس کتنے اختیارات ہیں، آپ کے علم میں بھی ہے. حکومت سندھ کوئی اختیار دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کچرا اٹھانے کا ذمہ اپنے لیا ہوا ہے انہوں نے، واٹر اینڈ سیوریج بورڈ بھی اپنے ذمہ لیا ہوا ہے. یہاں تک کہ 106 سڑکیں جو وہ خود کہتے ہیں ان کو بنانا بھی ان کے اپنے ذمے ہے. لیکن عملاً یہ کوئی چیز نیچے ڈیلیور کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ ہی اختیارات کو ڈیوالو کرنے کے لیے تیار ہے. تو ہمارا تو اس موقع پر، اس خوشی کے موقع پر کہ جب لوگوں کو ایریئرز بھی دیے گئے ہیں، جب لوگوں کو لیو انکیشمنٹ بھی دیا گیا ہے، جب لوگوں کو ڈیزیز جو فیملیز ہیں ان کو ہم نے جو ہے وہ جاب لیٹر بھی دیے ہیں، اس موقع پر یہی مطالبہ ہے کہ اختیارات کو نچلی سطح پر تقسیم کیا جائے ٹاؤن اور یو سی کے لیول پر، تاکہ کراچی کے شہریوں کو ریلیف مل سکے. اچھا یہ بتائیے گا کہ سٹی کونسل میں آپ کے بڑی تعداد موجود ہے، لیکن ایسا لگتا ہے کہ یار فرینڈلی اپوزیشن ہے، میئر کراچی سے بڑی پیار ہے آپ لوگ کو یار، کمشنر کو مر رہے ہیں ان کے لیے آواز سٹی کونسل میں ایسی آواز نہیں اٹھی کہ میئر ہل جائے جیسے پہلے اٹھی تھی، چور ہے بولتا ہے وہ آواز نہیں آ رہی. اصل میں دیکھیں میڈیا کو تو یہی چاہیے ہوتا ہے نا، میڈیا کو یہی چاہیے ہوتا ہے. اور ابھی تک تو اجلاس بھی کتنے ہوئے ہیں، اور جو بھی اجلاس ہوتا ہے الحمدللہ اس پر جو بھی شہر کے مسائل ہیں اس پر ہم آواز بھی بلند کرتے ہیں. اور نہ صرف آواز بلند کرتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے تو ان کو یہ بھی توجہ دلائی ہے کہ بھائی 1.5 سال 14 مہینے گزر گئے، آپ نے ابھی تک کمیٹیاں بھی فارم نہیں کی. اب اس سے زیادہ نااہلی اور کیا ہو سکتی ہے کہ آپ 14 مہینے گزرنے کے باوجود آپ کمیٹیاں بھی آپ فارم نہ کر سکیں اپوزیشن کے ساتھ مل کر. تو انشاءاللہ تعالیٰ اسٹرانگلی اپوزیشن بھی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ شہر کی اہل کراچی کی خدمت بھی کا فریضہ بھی انجام دیتے رہیں گے. سنا آپ نے، یقینی طور پر وہ بہت کچھ بتانا چاہ رہے تھے، لیکن یقیناً ہم نے بھی ان کی مصروفیت دیکھتے ہوئے کم بات کی. لیکن پھر ہم نے بات کی اپنے دشمن سے. جی ہاں، وہ ہے چیئرمین نارتھن انور ٹاؤن عاطف علی خان. ہم بول لیتے یہ ہمارے ہوں گے. ہم نے ان سے سوال کیا، انہوں نے ہمیں بولا تم اوپر نکل لو، تمہاری عمر پوری ہو گئی ہے. چلو اب یار بتاؤ، اب ہمارا سوال سنیے گا اور شروع کا ان کا جواب سن لیجیے گا. باقی جواب تو چورن چٹنی ہوتا ہے، جو یہ بتا رہے ہیں وہ سن لینا. لیکن انہوں نے ہماری کیا واٹ لگائی ہے سنیے ذرا غور سے. چیئرمین صاحب بتائیے گا کیا صورتحال ہے یار، اور بھرتیوں پہ پابندی، اور آپ اپائنٹمنٹ لیٹر دے رہے ہو، عزیزان کو بھی دے دو اپائنٹمنٹ لیٹر. آپ کی عمر زیادہ ہو گئی ہے، آپ کو نہیں مل سکتا. یہ ڈسیز کوٹے کے اپوائنٹمنٹس ہیں، اور اس کے اندر ظاہر سی بات ہے جو لوگ وفات پا گئے تو ان کے حق ہے، اور وہ لوکل گورنمنٹ کی اپروول سے ہی یہ ہمارے پاس آئے تھے، اور ہم نے ان کے اپوائنٹمنٹس کو روکا نہیں ہے. ہم نے فوراً ان لوگوں کو جو ہے نا اپوائنٹمنٹ ایشو کر دیے. آپ نے کہا تھا میں ایریٹ دوں گا، کتنے مہینے کے دیے، کتنے ڈپارٹمنٹ کو دے دیے، کتنے رہ گئے؟ دیکھیں پہلی قسط 2018 کی 14 مہینے کی ایریئرس کی ہم نے جاری کی ہے، آج 95 لاکھ روپے کی، جو کہ اکاؤنٹس میں چلے گئے ہیں امپلائیز کے. اور اس کے اندر یہ ہے کہ 10 ڈپارٹمنٹس ہو گئے ہیں یہ، اور اس طرح سے جو اگلے مہینے کچھ اور ڈپارٹمنٹ ہو جائیں گے، اور اس سے اگلے مہینے ایجوکیشن کو جائیں گے. تو اس طرح سے ہم نے 1 کروڑ، 1.25 کروڑ، 1.5 کروڑ کی 3 قسطیں کر کے ان کے امپلائیز کو دے رہے ہیں. ایجوکیشن سب سے آخر میں رکھا ہے. ایجوکیشن ایز ایک ڈپارٹمنٹ اس کا اچھا خاصا اماؤنٹ تھا، اس لیے ہم نے اس کو ایک ساتھ الگ کر دیا. اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے ٹرن اوور میں 3 سال میں ان کو فارغ کر دیں گے، ان کو زیرو کر دیں گے. دیکھیے امید تو یہی ہے، کوشش بھی یہی ہے کہ ابھی 2018 کا دیا ہے، اس کے بعد اگلے سالوں کو بھی ہم لے کے چلیں، اور اگلے فائنینشیل ایئر کے اندر بھی اس کی کچھ فائنینشیل مینجمنٹ کریں گے، کیونکہ اچھا خاصا ہیوی اماؤنٹ ہے یہ. تو اس کو ہمیں اپنے ساتھ ڈیولپمنٹ کے کاموں کو بھی دیکھتے ہوئے ہم چاہتے ہیں کہ ان کی بھی ادائیگیاں ہوتی رہیں نا ساتھ ساتھ. سنا آپ نے، یہ چیئرمین اب ایک شناختی کارڈ نکالو، 20 سال چھوٹا ہی ہوں گا، خیر کوئی بات نہیں. لیکن آج یقینی طور پر چیئرمین عاطف علی خان نارتھن انور ٹاؤن، وائس چیئرمین ضیاء الدین شامی، میونسپل کمشنر زین العابدین ملک، اور اس کے ساتھ ساتھ محکمہ فائنانس کے عمران، بجٹ آفیسر ایاز، ان کی کاوشوں سے آج نارتھن انور ٹاؤن کراچی کے 25 ٹاؤنوں میں سرخرو ہے اور سر فہرست ہے. وجہ کیا ہے کہ انہوں نے یقینی طور پر آج وہ وقائع جات ادا کیے جس کا خواب ہے. بہت سارے ٹاؤن میں اب یہ شور اٹھے گا اور یقینی طور پر وہ بھی دیں گے. لیکن ہم نے کہا نا کہ 14 ریٹائر ملازمین تھے، 13 آئے تھے، 1 نہیں. ایک خاتون پھر بعد میں آئی، ان کو بھی عزت و احترام کے ساتھ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر نے پھر
उनको भी चेक दिया एहतराम के साथ। कोई बात नहीं, आप लेट हुई हैं लेकिन आपकी अमानत हमारे पास थी, ये लीजिए। वो भी बड़ी मुतमईन होकर रवाना हुई। ये है नॉर्थ इस्लामाबाद टाउन, जो कि यकीनी तौर पर इस वक्त सर फहरिस्त चल रहा है अदायगियों के मामले में और मुलाजमीन के जायज़ हुकूक और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ में। अज़ीज़ आरिफ, KBS बल्दियाती न्यूज़ कराची। ऐसी ही खूबसूरत वीडियोस फ्यूचर में हासिल करने के लिए रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर बनना मत भूलिए। KBS बल्दियाती न्यूज़।